चांद मेरे आंगन का फ़ाखर जबीन का एक बहुत ही ज़बरदस्त नावल जब आप सुन सकते हैं ऑडियो में भी। तीसरी बेल पर भी वो सियाकेट वैसे का वैसे ही बन रहा तो चौथी मर्तबा वो दानिस्ता बेल पर से हाथ हटाना ही भूल गया। 1.5 दिन के ख्वार कर देने वाले सफ़र के बाद अगर एक बंदा अपनी टूटी फूटी हालत समेत घर के दरवाजे पर खड़ा हो और घर वाले उसकी आमद की इत्तला देती घंटी पर भी कान धरने को तैयार ही ना हो तो जो हरबा इख्तियार किया जा सकता था वही उसने किया था। चंद लम्हों बाद इसने बेल पर से हाथ हटाए बगैर ही अपनी दराज कामत का फ़ायदा उठाते हुए कदे उचक कर गेट के उस पार देखा जहाँ से एक मोहतरमा भागती हुई कम और लुढ़कती हुई ज़्यादा चले आ रही थी। यह देखकर ये बात आसानी समझ में आ गई थी कि गेट अब तक खुला क्यों नहीं है। मालूम नहीं मोहतरमा कब तक यहाँ पहुँचेंगी। वो कदे झुंझला कर सीधा हुआ। तभी गेट खुला और फ़ौरन ही 12 मन वजनी धमकी बरामद हुई। अगर तुमने फ़ौरन से बेशतर बेल पर से हाथ नहीं हटाया तो मैं गमला उठाकर तुम्हारे सर पे दे मारूंगी। उसने वाकई फ़ौरन से बेशतर अपना हाथ हटा लिया था क्योंकि इन मोहतरमा के तेवर देख अंदाज़ा हो गया था कि अगर इन्हें गुस्सा आ गया तो कुछ बेद नहीं इन्हें उठाकर ही गमले पे दे मारे। जी, मुझे ज़हीर नुमान कहते हैं, मेरी बला से तीर कमान कहते हो। ये बताइए यहाँ किस खुशी में नाजिल हुए हैं। इसकी भरपूर शाइस्ती की जगह में ऐसा सनसनाता तीर फेंका गया था कि वो आखिर झपकता ही रह गया। देखिए जी, मैं कमाल साहब से मिलने आया हूँ, वो मेरे ताया। क्या? वो लड़की एकदम चीख पड़ी थी। आप ज़हीर नुमान हैं? वही वाले ना जो हमारे ख़ानदान के पहले और शायद आखिरी चार्टर अकाउंटेंट बने हैं। जी, ये नादानी मुझसे ही सरजद हुई है। इसने बड़ी नक्सारी से अपना जुर्म तस्लीम किया था कि अब खड़े रहने की ताब ख़त्म हो चली थी। मगर आफरीन इन मोहतरमा पर जो इसे अंदर बुलाने के बजाय खुद ही अंदर की जानिब लुढ़क गई थी। सर शुक्र कि गेट खुला था। सो वह तवील सांस लेकर सर झटकता हुआ बैग उठाकर गेट पार कर गया था। जिस तवील रोश के एक सिरे पर वो खड़ा था उसका इख्तिताम बरामदे की सीढ़ियों पर हो रहा था, जिनके दाईं तरफ बने संगीन सतून के सब्ज़ पत्तों से भरी बेल ने ढांप रखा था। बाईं सतून के गिर्द तरतीब से रखे गए गमलों में से 2 गमले में वो मोहतरमा यकीनन चंद लम्हे कबल ज़मीन बट करके गई थी। वो अभी अपनी सिन का तयन नहीं कर पाया था जब बरामदे में से खुलने वाले 3 दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा खुला और कदे लंबे लड़की भागती हुई बरामद हुई, या फिर बरामद होने के बाद भागी थी। वो ठीक से अंदाज़ा नहीं कर पाया था। तायम परेशानी की बात तो ये थी कि इसका रुख सीधा इसी की जानिब था। या अल्लाह, वो एकदम गड़बड़ा गया था। एक लम्हे के लिए तो इसका यही दिल चाहा था कि वो भी पलटे और इसी रफ्तार से भागते हुए गेट से बाहर निकले और सीधा घर जाकर दम ले। लेकिन चूंकि इसे अंदाज़ा था कि अम्मी और दादी ने इसे वापस इसी रफ्तार से भगाकर यहाँ पहुँचा देना है, इसलिए वो अपनी जगह चिपका खड़ा रहा। यहाँ तक कि वो लड़की इससे चंद कदम दूर आकर रुक गई थी। दूसरे मानों में इससे रुका हुआ सांस बहाल करने का मौका दिया था। आप ज़हीर नुमान हैं? सरता पा इसका जायज़ा लेने के बाद लड़की ने गौर से इसके चेहरे को देखा था। जब मैं अपने घर से चला था तब तक तो ज़हीर नुमान ही था। आप ही घर तक पहुँचते न जाने क्या हो जाऊँगा, वो कदरे चिढ़ के बोला था। ओह तो फिर आइए ना। आने वाले ने आगे बढ़कर इसके बाजू को इस तरह दबोचा कि गोया इसके भाग जाने का खदशा हो। वो मेरा बैग, वो भी आ जाएगा। लड़की ने उसे घसीटा, लेकिन उसके पाँव नहीं हैं। इसने इतला देनी चाहिए, मगर वो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं थी। सो वो भी किसी बेबस बछड़ी की तरह इससे पीछे घसीटता चला गया। अम्मी देखिए तो कौन आया है। बरामदा अबूर करके वस्ती दरवाजे से एक कमरे में दाखिल होते ही वो चिल्लाई थी। हालांकि जिस अंदाज से इसने ज़हीर को पकड़ रखा था, कहना तो ये चाहिए था कि अम्मी देखिए मैं क्या लाई हूँ। कमरे में एक से ज़्यादा अफराद को देखकर ज़हीर ने पहली मर्तबा मुज़ाहमत करते हुए अपने बाजू इस शेरनी के नोकीले पंजों से आज़ाद कराया और फ़ौरन ही ताई अम्मा की तरफ मुतवज्जा हो गया, जो जिंघाड़ों की प्लेट हाथ में लिए हैरान परेशान सी इसे ही देख रही थी। इनके साथ एक और खातून भी बैठी थी जो चेहरे मेरे से ताई अम्मा की बहन ही लग रही थी। वो इस अचानक इफ्तार पर ऐसी गड़बड़ाई थी कि हाथ ने पकड़ा सिंघाड़ा मुंह में रखना ही भूल गई थी। मुंह अलबत्ता खुला हुआ था।
امی یہ ظہیر ہے، چچا سلیمان کے بیٹے۔ اس لڑکی نے تعارف کا فریضہ بھی نبھایا۔ ارے لو بھائی، میں تو پہچان ہی نہیں پائی تھی، وہ خوش دلی سے کہتی ہوئی صوفے سے اٹھی اور ساتھ ہی ساتھ اس لڑکی کو آنکھوں سے کچھ اشارہ کیا، اور جب اس کے سر پہ پیار سے ہاتھ پھیرنے کے بعد وہ پلٹی تو لڑکی سنگھاروں کی پلیٹ سمیت غائب ہو چکی تھی۔ چھلکے البتہ سینٹر ٹیبل پر ہی پڑے تھے۔ ظاہر ہے ان کی طرف سے انہیں کوئی خطرہ جو نہیں ہو سکتا تھا۔ ماشاءاللہ، کٹ کاٹ تو بہت اچھا نکالا ہے۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے طیمہ نے ستائشی نظروں سے اس کا جائزہ لیا تھا، جبکہ دوسری خاتون بھی آنکھوں میں اس کا پوسٹ مارٹم کر رہی تھی۔ سنا ہے بڑی اچھی جگہ ملازم ہو گیا ہو، خیر سے تنخواہ کتنی ہوگی؟ وہ بھی ڈھنگ سے بیٹھنے ہی لگا تھا کہ طیمہ نے سوال داغ دیا۔ کچھ زیادہ نہیں طیمہ، بس یہی 20-22 ہزار۔ ہائے! طیمہ کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ دوسری خاتون کا بھی ایسا ہی کچھ حال تھا۔ ماشاءاللہ، طیمہ نے قدرے سنبھلتے ہوئے کہا، اے لڑکیوں، کہاں رہ گئی ہو سب کے سب؟ ارے کوئی چائے پانی تو لے آؤ، بچہ کب سے آ بیٹھا ہے۔ حسب توقع طیمہ نے اپنا پینترا بدلا تھا اور لڑکیوں کو پکارنے لگی تھی۔ بینا سے تو تم مل ہی چکے ہو، وہی جس کے ساتھ تم ابھی یہاں آئے ہو۔ بہن بھائی میں سب سے بڑی ہے وہ، اس سے چھوٹا توقیر ہے اور سب سے چھوٹے کام نہیں۔ اس سے ابھی ملواتی ہوں تمہیں، خیر سے بڑا ہی یاد کرتی ہے اپنی چچی کو۔ انہوں نے جھٹ پٹ تعارف کروایا تو دوسری خاتون پہلو بدل کے رہ گئی۔ کامنی تو ابھی کل ہی ذکر کر رہی تھی کہ کسی روز چاچی سے ملنے جائیں گے، لیکن تمہارے تو آیا بھی نا اتنے مصروف رہتے ہیں کہ بس۔ اے بیٹا، چائے بنا رہی ہو کہ پائے گلا رہی ہو؟ انہوں نے بات ادھوری چھوڑ کر بینا کو پکارا۔ ظہیر نعمان اس دوران پورے کمرے کا جائزہ لینے لگ گیا تھا۔ طیمہ کی بار بار پکار کا یہ اثر ہوا تھا کہ چائے جلد ہی آ گئی اور دیگر لوازمات سے بھری ٹرالی اس کی نگاہوں کے سامنے تھی۔ یہ کامنی ہے، تائی کے کہنے پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ یہ وہی محترمہ تھی جنہوں نے گیٹ کھولا تھا۔ ارے آپا، یہ تمہاری بھانجے بیچاری میں مہمان سے ملنے کو کھڑی ہیں، ان کا بھی تو تعارف کرا دو۔ دوسری خاتون زیادہ برداشت نہ کر سکی تو کہہ ڈالا۔ طیمہ نے بظاہر مسکراتے ہوئے اور حقیقتاً ان کو ہزار کوسوں سے نوازتے ہوئے تعارف کروانا شروع کر دیا، جو بینا کے ساتھ اس کمرے میں آدھم کی تھی۔ بڑی کا نام مہرین تھا، چوڑی دار پاجامے اور کرتے میں ملبوس، نفیس چشمہ سطر ناک پر ٹکائے وہ یوں حیران سی کھڑی تھی گویا ابھی ابھی دنیا میں قدم رکھا ہو۔ اس سے چھوٹی کا نام نازنین تھا، معلوم ہوا اسپورٹس کی شوقین ہے، غالباً اسی لیے اس کے ہاتھ میں اس وقت بھی ریکٹ نظر آ رہا تھا۔ بلیک جینز اور ڈھیلے لانگ شرٹ پہنے وہ خاصی بے نیاز اور لاپرواہ سے دکھائی دے رہی تھی۔ جب تک تعارف ہوتا رہا تب تک وہ خالی پلیٹ ہاتھ میں لیے اپنے چیختے چلاتے معدے کو صبر کی تلقین سے نوازتا رہا، جو بیچارہ صبح سے خالی تھا۔ خدا خدا کر کے وہ چاروں بلائیں اس کے سر سے ٹلیں، تب کہیں جا کر اسے پیٹ پوجے کا موقع ملا۔ اور سناؤ، تمہاری امی اور دادی تو بالکل ٹھیک تھی نا؟ جی ہاں، بالکل خیر سے تھی، امی نے سلام بھجوایا ہے آپ کو، اس نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے جواب دیا۔ ارے بھائی، ہمیں بھی تو پتہ چلے کیا بھجوایا ہے ہماری دیورانی جی نے۔ ایک تیز سی آواز عقب سے ابھری تھی۔ ظہیر نے پلٹ کر دیکھا، چھوٹی تائی اپنی اکلوتی صاحبزادی کے ساتھ خرامہ چلی آ رہی تھی۔ سلام بھجوایا آپ کی دیورانی جی نے، بڑی طیمہ نے لفظوں کو چبا کر جواب دیا۔ چھوٹی تائی کی آمد انہیں سخت ناگوار گزری تھی۔ خالی خولی سلام، خیر یہاں کس چیز کی کمی ہے؟ چھوٹی تائی نے کندھے جھٹکی اور پھر اپنی بیٹی کی طرف متوجہ ہوئی۔ ظہیر، پہچانا نہیں تم نے اسے؟ فروا ہے، ہماری اکلوتی بیٹی۔ ایک دم انہوں نے کہا، ایک دفعہ گئی تھی تمہارے ہاں بچپن میں۔ وہ بڑے طنزیہ انداز میں مسکرائی تھی۔ بغیر کمبل اور ہیٹر کے ریشمی لحافوں میں سکڑ کر سونا پڑا تھا تو اگلے ہی روز اپنے پاپا کے ساتھ واپس آ گئی تھی۔ ان کے لہجے سے آتی عمارت کی بو نے ظہیر کا دل متلا دیا تھا۔ ہاں، کافی سال پرانی بات ہے، آئندہ ہی آئیں گی تو فل ہیٹڈ روم میں انہیں شاید کمبل اوڑھنے کی بھی ضرورت بھی نہیں ہوگی۔ اس نے بہت اطمینان سے ٹانگ پر ٹانگ جمائی تھی۔ طیمہ کے چہرے پر مسکراہٹ رنگ گئی، جبکہ چھوٹی تائی جذبہ ہوتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اچھا بھائی، میں تو شاپنگ کے لیے نکل رہی تھی، دیر ہو جائے گی، اس لیے چلتی ہوں۔ وہ لمحوں میں دہلیز پار کر گئی تھی۔ اوکے، سی یو اگین۔
वो अपने ही ध्यान में था जब फरवा का मोमी हाथ इसकी नज़रों के सामने आ गया। इसने एक लम्हे के लिए नज़र उठा कर देखा। फिरोजी रंग की कीमती सूट में इसका दूधिया रंग दमक रहा था। धान पान सा वजूद, स्राहीदार गर्दन ने नेकलेस का बोझ भी जाने कैसे उठा रखा था। इसके चेहरे पर खुलूस सी मुस्कुराहट को देखकर इसका हाथ बेख्तियार ही हरकत में आकर इस नाजुक से हाथ को ज़रा सा छू गया था। ताई अम्मा मायने खैस अंदाज में खनकारने लगी थी, मगर वो बेनियाज सा बनकर वहाँ से उठ गया था कि अब वो आराम करना चाहता था। अब तक के लिए इतना ही। आगे अगर आप सुनना चाहते हैं कि आखिर ज़हीर यहाँ आया क्यों है और वो क्या चाहता है, उसके लिए आप देखिए मेरी नेक्स्ट एपिसोड। इस एपिसोड को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। खुदा हाफिज़।